बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। शुरू अल्लाह के नाम से जो बड़ा मेहरबान और निहायत रहम करने वाला है। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मोहतरम नाज़रीन कराम, आज 11 रबीउल अव्वल और दूसरे जुम्मतुल मुबारक के दिन एक मुट्ठी नमक पर या रहमानु का एक ऐसा ताकतवर वजीफा लेकर आया हूँ जो सिर्फ 12 रबीउल अव्वल से पहले किया जाता है। 11 रबीउल अव्वल के दिन का खास अमल है। सिर्फ एक दिन का ये वजीफा है, पूरे साल के दिन फिर जाएंगे, पूरे साल के रिस्क और दौलत का इंतजाम हो जाएगा। पूरे साल अल्लाह आपको वहां से अता फरमाएगा जहां से आपका गुमान तक नहीं होता। याद रखिएगा कि कुछ खास वक्त होते हैं, कुछ खास कबूलियत की घड़ियां होती हैं, और जब इन खास कबूलियत की घड़ियों में इस खास वजीफे को बताए गए तरीके से पढ़ा जाता है ना, तो फिर तकदीर के बंद ताले फौरन खुल जाते हैं। आज खुशकिस्मत लोग ही नमक पर या रहमानु का ये खास वजीफा पढ़ेंगे, क्योंकि अल्लाह वाले फरमाते हैं कि ये खास वजीफा हर किसी को पढ़ने की तौफीक ही नहीं होती। ये वजीफा सिर्फ आज के दिन उस बंदे को पढ़ने की तौफीक होगी जिसे अल्लाह की ज़ात चुन लेती है, जिसे अल्लाह की ज़ात नवाजना चाहती है। अगर आज आपको ये वजीफा पढ़ने का मौका मिलता है ना, तो आप अल्लाह के चुने गए बंदे हैं। आपने इस वजीफे को दुनिया जहां के तमाम काम छोड़कर लाजमी पढ़ना है। जो लोग रबीउल अव्वल के महीने को अभी तक लापरवाही में गुजार रहे हैं, जिन्होंने रबीउल अव्वल के महीने में अभी तक अपनी हाजतें मुरादें पूरी नहीं करवाई, वो 11 रबीउल अव्वल दूसरे जुम्मतुल मुबारक के दिन नमक पर यह खास वजीफा कम अज कम मत छोड़े, वरना पूरा एक साल पछताना पड़ेगा। आज का ये वजीफा खास उन लोगों के लिए है जो रिस्क की कमी की वजह से परेशान है। बाज़ औक़ात आपका रिस्क अल्लाह की तरफ से कम हो जाता है, और बाज़ औक़ात आपके हासदीन, आपके मुनाफिकीन, आपसे हसद करने वाले आपके रिस्क पे बंदिश लगा देते हैं। आपने इस बंदिश से निजात के लिए आप इस वजीफे को पढ़ सकते हैं। कारोबार की बंदिश है, रिस्क की बंदिश है, दुकान पे ग्राहक नहीं आता, आपका चलता कारोबार बंद हो रहा है, मुसीबतें परेशानियां रोज बरोज बढ़ती जा रही हैं। नमक पर यह खास वजीफा पढ़ते ही पुरानी से पुरानी बंदिश का खात्मा हो जाएगा। इसके अलावा अगर आपके रिश्तों में बंदिश है, बाज़ औक़ात माँ बाप बड़े बड़े अमाल पढ़ते हैं, बेटियां पढ़ी लिखी होने के बावजूद रिश्ते नहीं होते, बेहतरीन रिश्तों के असबाब के लिए आप इस वजीफे को पढ़ सकते हैं। अगर रिश्तों में किसी भी तरह की कोई बंदिश है तो ये करते ही बंदिश टूट जाएगी। माकूल रिश्ते खुद चल कर आएंगे। मनपसंद नौकरी के लिए, मनपसंद शादी के लिए, कारोबार में तरक्की के लिए, अगर आप किसी को काबू में करना चाहते हैं, किसी को अपना बनाना चाहते हैं, किसी के दिल में मोहब्बत पैदा करना चाहते हैं, हर मकसद में कामयाबी के लिए आप इस वजीफे को सिर्फ एक बार बताए गए तरीके से पढ़ें, तो इंशाअल्लाह 100% फायदा होगा। बाज़ औक़ात क्या होता है कि आप अपनी मर्जी कर जाते हैं, अपने तरीके से पढ़ जाते हैं, इसी तरह वजीफों का फायदा नहीं होता। जिस तरह अल्लाह वालों ने पढ़े हैं ना, जिस तरह लोगों ने फायदे उठाए हैं, इसी तरह पढ़ने की कोशिश किया करें। हमारी नाकामी की सबसे बड़ी वजह यही है कि हम अपनी मन मर्जी कर जाते हैं, अपने तरीके से वजीफा पढ़ते हैं। इसी तरह ना तो फिर वजीफों का फायदा होता है, ना ही कोई हाजतें मुरादें पूरी होती हैं। एक नमक जो आपके घरों में मौजूद है, जो खाने में इस्तेमाल किया जाता है, ये कोई खास अमल नहीं है। ये नमक वो है जो आपके घरों में इस्तेमाल किया जाता है। आपने एक मुट्ठी नमक लेकर बावजू मसल्ले पे बैठ के इस वजीफे को पढ़ना है। नमक के एक एक दाने पे अल्लाह आपकी हाजतें मुरादें पूरी फरमाएगा। देखें, यकीन कामल तो पीरे कामल, ये अमल उन लोगों के लिए है जो यकीन के साथ इस वजीफे को पढ़ेंगे। जो यकीन नहीं करते, जो अपनी मनमानी करते हैं, इनको वजीफे का कोई फायदा नहीं। आज यकीन कामल के साथ नमक पर यह खास वजीफा अल्लाह का एक नाम या रहमान पढ़ते ही आपको अल्लाह वहां से अता फरमाएगा जहां से बंदे का गुमान तक नहीं होता। अगर आप कई सालों से रिस्क के पीछे भाग रहे हैं, तो या रहमानु का ये खास वजीफा पढ़ने से रिस्क और दौलत खुद चलकर आपके पास आएगा। अगर आप कई सालों से बेटी के रिश्तों के लिए परेशान हैं, तो बेटी के माकूल रिश्ते खुद चलकर आएंगे। दुनिया आपकी कामयाबी को देखेगी। सिर्फ एक बार इस वजीफे को मेरे बताए गए तरीके से पढ़ के देखें, अल्लाह के सामने सर झुका के देखें। अल्लाह फरमाता है, अगर तू दुनिया में कामयाबी चाहता है तो तू मेरे सामने सर झुका
میں تجھے دنیا میں اعلیٰ مقام عطا فرماؤں گا۔ لیکن ہم تو دنیا کے سامنے جھکتے ہیں، ہمیں 10,000 کی ضرورت پڑ جائے ہم دنیا والوں سے مانگتے ہیں، وہاں روتے بھی ہیں تاکہ سامنے والے کو یقین آ جائے کہ یہ واقعی ضرورت مند ہے۔ کیا کبھی اللہ کے سامنے آنکھوں میں آنسو لے کے مانگا ہے؟ کیا کبھی اللہ کے سامنے گر گڑائے ہو؟ یہی وجہ ہے ہماری سب سے بڑی ناکامی کی۔ آج دنیا کے تمام کام چھوڑ کے 11 ربیع الاول دوسرے جمعۃ المبارک کے دن کا یہ خاص وظیفہ پڑھیں۔ 12 ربیع الاول سے پہلے آپ کے پاس آخری موقع ہے اس وظیفے کو پڑھنے کا۔ یہ 12 دن اتنی قبولیت کے تھے کہ آپ میں سے بہت سے لوگوں نے ابھی تک لاپرواہی میں گزارے۔ اب 11 ربیع الاول صرف ایک دن موجود ہے۔ نمک پر یہ خاص وظیفہ آج نہ پڑھا تو پورا 1 سال انتظار کرنا پڑے گا۔ آپ دنیا کے کسی بھی کونے سے تعلق رکھتے ہیں، پاکستان سے ہیں، سعودی عرب سے ہیں، بنگلہ دیش سے ہیں، نیپال سے ہیں، مسقط، عمان، جاپان، دنیا کے کسی بھی کونے سے آپ کا تعلق ہے۔ آپ نے 11 ربیع الاول جمعۃ المبارک کے دن یا رحمانو کا یہ خاص وظیفہ پڑھنا ہے۔ نمک کو سیدھے ہاتھ کی تھیلی پہ رکھ کے یا رحمانو کو اول آخر درود پاک کے ساتھ پڑھنا ہے۔ اپنے مقصد کی نیت اور حاجت کر کے بیٹھنا ہے۔ اللہ والے فرماتے ہیں کہ اس وظیفے کے بے شمار فیض و برکات ہیں، لیکن سب سے بڑی فضیلت اور برکت یہ ہے کہ جب کوئی بندہ اس وظیفے کو پڑھنا شروع کرتا ہے، اللہ آپ کے قریب ایک فرشتہ مقرر فرما دیتا ہے۔ آپ جو کچھ مانگتے چلے جاتے ہیں اللہ آپ کے نصیب اور تقدیر میں لکھ دیتا ہے۔ اس وظیفے کو پڑھنے کے بعد جو لوگ کہتے ہیں کہ ہم کئی سال وظیفے پڑھ کر تھک چکے ہیں، کئی سالوں سے ٹھوکریں کھا رہے ہیں، آج میرے کہنے پہ یہ وظیفہ پڑھو۔ آپ یہ وظیفہ صبح پڑھو گے، شام تک آپ کی ہر حاجت پوری ہو جائے گی۔ شام کو پڑھو گے، راتوں رات تقدیر کے بند تالے کھل جائیں گے۔ تو آئیے وقت کی نزاکت کو مد نظر رکھتے ہوئے آج کے اس خاص وظیفے کی طرف چلتے ہیں۔ لیکن اس سے پہلے ہمیشہ کی طرح آپ سے گزارش ہے کہ اگر آپ اس چینل پر ابھی تک نئے ہیں اور آپ نے ابھی تک اس چینل کو سبسکرائب نہیں کیا تو خدارا اس چینل کو ابھی سبسکرائب کریں، ویڈیو کو لائک اور شیئر ضرور کریں۔ ایسے بہت سے وظائف، بہت سے اعمال آپ کے حوالے ڈیلی بیسس پہ کرتا رہوں گا انشاءاللہ۔ اب عمل کیا ہے، کس وقت پڑھنا ہے، کس نماز کے بعد پڑھنا ہے، کتنی تعداد میں پڑھنا ہے، ہر شے آپ کے حوالے کروں گا۔ اگر آپ ویڈیو کو اسکپ یا کاٹ کے دیکھیں گے تو آپ ابھی اس وظیفے کو چھوڑ سکتے ہیں، کیونکہ ان میں کسی بھی طرح کی کمی بیشی، غلطی، کوتاہی کی گنجائش بالکل بھی نہیں ہے۔ 11 ربیع الاول جمعے کا وظیفہ ہے، ایک دن کا وظیفہ ہے۔ نمک کو سیدھے ہاتھ کی تھیلی پہ رکھنے کے بعد آپ نے سب سے پہلے اللہ کے حبیب صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی ذات مبارکہ پر 7 بار درود پاک پڑھ کے وظیفے کا آغاز کرنا ہے۔ درود پاک آپ کوئی سا بھی پڑھ سکتے ہیں، آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پڑھ لیں، آپ صلی اللہ علیہ محمد پڑھ لیں، نماز والا درود ابراہیمی پڑھ لیں۔ پڑھنا کم از کم 7 بار ہے۔ 7 بار درود پاک پڑھنے کے بعد آپ نے سب سے پہلے اپنے مقصد کی نیت کرنی ہے۔ ہر انسان جب بھی کوئی وظیفہ پڑھتا ہے کسی مقصد، کسی حاجت، کسی مراد کے لیے پڑھتا ہے۔ اس نمک پر آپ نے اس حاجت کو لے کے بیٹھنا ہے جو آپ کو لگتا ہے کہ یہ کام ہو نہیں سکتا، جو کئی سالوں سے ہونے کا نام تک نہیں لے رہا۔ آپ کی ہر ناممکن حاجت ممکن ہو جائے گی اور ایک دن کے اندر آپ کی تقدیر کے بند تالے کھل جائیں گے، ایک دن کے اندر نصیب کے بند تالے کھل جائیں گے۔ آپ نے کرنا کیا ہے، 7 بار درود پاک پڑھنا ہے، ایک بار ثواب کی نیت سے میرے ساتھ بھی پڑھیے گا۔ اللہم صلی علی محمد وعلی آل محمد کما صلیت علی ابراہیم وعلی آل ابراہیم انک حمید مجید۔ اللہم بارک علی محمد وعلی آل محمد کما بارکت علی ابراہیم وعلی آل ابراہیم انک حمید مجید۔ 7 بار درود پاک پڑھنے کے بعد جس کو گھر چاہیے گھر مانگو، گاڑی چاہیے گاڑی مانگو، نوکری کے لیے، شادی کے لیے، کاروبار میں ترقی کے لیے، ہر طرح کے جادو، جنات، نظر بد، حسد سے نجات کے لیے۔ آج کے دور میں ہمارا سب سے زیادہ خانہ خراب نظر بد، حسد، جادو، جنات نے کیا ہے۔ جب تک ہم نظر بد، حسد، جادو، جنات سے اپنی حفاظت نہیں کرتے ہم کبھی بھی کامیاب ہو نہیں سکتے۔ آپ نے نظر بد، حسد، جادو، جنات سے حفاظت کے لیے بھی آپ اس وظیفے کو پڑھیں گے تو انشاءاللہ آپ کے دشمن کی چیخیں نکل جائیں گی، جادو کرنے والے پر واپس پلٹ جائے گا۔ ہر طرح سے یہ کامل وظیفہ ہے، ہر مقصد کے لیے بہترین ہے۔ نیت کرنے کے بعد ایک بار اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم
بسم اللہ الرحمن الرحیم پڑھ کے وظیفے کا آغاز کرنا ہے۔ تعوذ تسمیہ پڑھنے سے تمام شیاطینی اثرات ختم ہو جاتے ہیں، اور جو کام اللہ کے نام سے شروع کیا جائے نا، اس میں خیر ہوتی ہے، برکت ہوتی ہے، سلامتی ہوتی ہے۔ تعوذ تسمیہ پڑھنے کے بعد آپ نے یوں محسوس کرنا ہے کہ روزہ رسول کی جالیوں کے قریب بیٹھے ہیں، اور سب سے پہلے نمبر پر آپ نے وظیفہ پڑھنا ہے نا، وہ ہے یا رحمانو کا وظیفہ۔ یا رحمانو، یا رحمانو، یا رحمانو رب کعبہ کی صفت بھی ہے، رب کا نام بھی ہے، اسم اعظم بھی ہے۔ آج تک ہم اللہ سے اللہ کا رحم مانگتے آئے ہیں، اللہ سے اللہ کا کرم مانگتے آئے ہیں۔ ہر مشکل میں ہم کہتے ہیں کہ اللہ رحم فرما، ہم تیرے رحم کے قابل ہیں، ہم تیرے جبر کے قابل نہیں، گناہ گار ہیں، سیاہ کار ہیں، ہم پہ رحم فرما۔ آج میں اللہ سے رحم و کرم مانگنے کا، اللہ سے اپنے حق میں بہتر فیصلے کروانے کا، اللہ سے اپنی نسلوں کو بات کروانے کا ایک ایسا طاقتور عمل بتا رہا ہوں۔ اگر آپ ابھی تک اس ویڈیو کو دیکھ رہے ہیں تو آپ سمجھیں کہ آپ خوش نصیب ہیں۔ آپ نے یا رحمانو کو 70 بار پڑھنا ہے۔ یا رحمانو، یا رحمانو، یا رحمانو پڑھتے ہی اللہ والے فرماتے ہیں کہ اللہ فرشتوں سے پوچھتا ہے کہ یہ کون اپنے رب کو یا رحمانو کی صفت سے پکار رہا ہے، یہ کون اللہ کے رحم کو پکار رہا ہے۔ فرشتے زمین پر آتے ہیں، بتاتے ہیں کہ اے میرے مالک، تیرا فلاں بندہ فلاں گلی کوچے میں بیٹھ کے یا رحمان پڑھ کے تیرے رحم کی بھیک مانگ رہا ہے۔ اللہ فرماتا ہے کہ اس سے رحمان کی صفت کے مطابق، رحمان کی عظمت کے مطابق نوازو۔ آج یا رحمان پڑھتے ہی اللہ آپ کے بگڑے کام سنوار دے گا، آپ کے بیڑے پار کر دے گا، آپ کی مشکلات ختم ہو جائیں گی۔ آپ کے گھر میں فاقے ہیں، غربت ہے، تنگ دستی ہے، جو لوگ کسی سے مانگ نہیں سکتے، سفید پوش ہیں، عزت نفس پہ قابو پاتے ہوئے یا رحمانو کو پڑھیں اور نمک پہ پھونک مار دیں۔ پھر دیکھیں کہ اللہ کی غیبی مدد کب آتی ہے، پھر دیکھیں کہ اللہ کہاں سے عطا فرماتا ہے، پھر دیکھیں کہ آپ کے حق میں کیسے بہتر فیصلے ہوتے ہیں۔ یا رحمانو ایک بار ہو گیا، یا رحمانو 2 بار ہو گیا، یا رحمانو 3 بار ہو گیا۔ اس طریقے سے آپ یا رحمانو کو بتائی کی تعداد میں پڑھنا ہے، ہو سکے تو ہاتھ کی انگلیوں پہ پڑھیں، ڈیجیٹل تسبیح کا استعمال کریں۔ لیکن اللہ والے کہتے ہیں کہ اگر ان کی تعداد میں کمی بیشی کی نا تو وظیفے کا فائدہ نہیں ہوگا، یعنی جتنی توجہ، دھیان اور خلوص نیت کے ساتھ یا رحمانو پڑھیں گے اتنی ہی جلد فائدہ ہوگا۔ یا رحمانو کو بتائی کی تعداد میں پڑھ کے نمک پہ پھونک مارنی ہے، اور اس کے فوراً بعد آپ نے دوسرے نمبر پر جو وظیفہ پڑھنا ہے نا، وہ وظیفہ ایک قرآنی آیت مبارکہ کا وظیفہ ہے۔ یہ آیت مبارکہ صحابہ کرام کا وظیفہ ہے۔ دیکھیں صحابہ اللہ کے کتنے محبوب بندے ہیں کہ جنہوں نے اللہ کے حبیب کو کھلی آنکھوں سے دیکھا، جنہیں اللہ کے حبیب کی محفل میں بیٹھنا نصیب ہوا۔ صحابہ کرام جن کے دور میں پیغمبر موجود، رسول موجود، خود محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم موجود، لیکن پھر بھی جب ان پہ مشکل وقت آتا، کوئی بیماری آتی، کوئی دکھ غم تکلیف آتے، وہ کبھی بھی کسی پیغمبر رسول کے پاس نہ جاتے، وہ صرف ایک وظیفہ پڑھتے، اس رب کو پکارتے، قرآن کی آیت مبارکہ پڑھتے، کیونکہ وہ جانتے تھے کہ اللہ سے ہوتا ہے، اللہ کے غیر سے نہیں ہوتا۔ آپ نے حسبنا اللہ و نعم الوکیل کو پڑھنا ہے۔ یہ کیسی آیت مبارکہ ہے؟ اگر آپ اسے قرآن کا خلاصہ کہیں تو یہ کم نہیں، کیونکہ اس کا لفظی معنی ہے کہ میرے لیے میرا رب ہی کافی ہے، اور وہ بہترین کارساز ہے، بہترین فیصلے کرنے والا ہے، بہترین حل فرمانے والا ہے، بہترین غیبی مدد بھیجنے والا ہے۔ حسبنا اللہ و نعم الوکیل یہ کیسی قرآنی آیت مبارکہ ہے؟ اس سے پڑھتے ہی عرش الہی سے فیصلے ہو جاتے ہیں، اور جب آپ اسے 11 ربیع الاول دوسرے جمعہ مبارک کے دن پڑھتے ہیں تو آسمان سے رحمتیں، برکتیں چھما چھم بارش کی طرح برسنا شروع ہو جاتی ہیں۔ نمک پر یا رحمانو کے بعد حسبنا اللہ و نعم الوکیل پڑھتے ساتھ ہی آپ پہ رحمتوں، برکتوں کا نزول ہو جاتا ہے۔ جو جھولی پھیلا کے زبان سے حسبنا اللہ و نعم الوکیل پڑھتا ہے اور ہاتھ پھیلا کے اللہ کی رحمت کو مانگتا ہے، اللہ نصیب کے بند تالوں کو کھول دیتا ہے۔ یہ کیسی قرآنی آیت مبارکہ ہے جس سے آج تک دنیا فیض و یاب ہو رہی ہے، جسے آج تک دنیا اپنی حاجتیں، مرادیں پوری کروا رہی ہے۔ صحابہ کرام کا وظیفہ مطلب اللہ کے نیک اور اللہ کو راضی کرنے والوں کا وظیفہ ہے۔ اگر آپ بھی اللہ کو راضی کرنا چاہتے ہیں، اللہ کو منانا چاہتے ہیں، اپنے حق میں بہتر فیصلے کروانا چاہتے ہیں، اپنے گھر کے حالات کو بدلنا چاہتے ہیں، تو آپ نے
हस्बुनल्लाह व निअमल वकील को पढ़ना है। हस्बुनल्लाह व निअमल वकील एक बार हो गया, हस्बुनल्लाह व निअमल वकील दो बार हो गया, हस्बुनल्लाह व निअमल वकील तीन बार हो गया। इस तरह से आपने हस्बुनल्लाह व निअमल वकील को हाथ की उंगलियों पर या तस्बीह के दानों पे आपने इस आयत मुबारका को सिर्फ 11 बार पढ़ना है। 11 बार पढ़ते हुए 11 हाजतें ऐसी जो नामुमकिन है, जिनको इंसान की अकल कहती है कि ये काम तो हो नहीं सकता, या जिनके लिए आप कई सालों से परेशान बैठे हैं, काम होने का नाम तक नहीं लेता, सिर्फ 11 बार हस्बुनल्लाह व निअमल वकील पढ़ते ही 11 की 11 हाजतें, 11 की 11 मुरादें 100% गारंटी के साथ पूरी होके रहेंगी। हस्बुनल्लाह व निअमल वकील पढ़ के आपने नमक पे फूंक मारनी है और फौरी तौर पर तीसरे नंबर पर जो वजीफा पढ़ना है ना, ये कुरान की एक ऐसी लाडली सूरह मुबारका है जिसे पढ़ने वाला अल्लाह का लाडला हो जाता है। अगर आप अल्लाह के लाडले होना चाहते हैं, यानी कि आप चाहते हैं कि आपके मुंह से निकली हर हाजत पूरी हो जाए, आप घर मांगे घर मिले, गाड़ी मांगे गाड़ी मिले, नौकरी मांगे नौकरी मिले, शादी के लिए, कारोबार में तरक्की के लिए, यानी दुनिया की हर शय आपको मिल जाए ना, तो मेरी आपसे हाथ जोड़ के गुजारिश है कि आपने 11 रबीउल अव्वल यानी 12 रबीउल अव्वल से पहले जुम्मतुल मुबारक के दिन सूरह कौसर को नमक पे पढ़ना है। जैसे ही आप नमक पे सूरह कौसर पढ़ना शुरू करते हैं, रिस्क और दौलत का सैलाब आ जाता है। अल्लाह एक नहीं, दो नहीं, 300 रिस्क के दरवाजे खोलता है। एक दरवाजा रिस्क का खुल जाए तो पूरी उम्मत के लिए काफी है। यहाँ 300 रिस्क के दरवाजे खुलने की बात हो रही है, अल्लाह के खजाने लूटने की बात हो रही है। देखें, अल्लाह मांगने वाले को पसंद करता है। आप जितना भी मांगे उसके समंदर में, उसके खजानों में कभी भी कमी नहीं आती। अल्लाह वाले फरमाते हैं कि सूरह कौसर इंसान के नसीब और तकदीर को बदल के रख देती है। कोई मांगने वाला हो, आज मैं आपको मांगने का, पढ़ने का, रब को राजी करने का तरीका बता रहा हूँ। दुनिया के तमाम काम छोड़ के आपने सूरह कौसर को पढ़ना है। सूरह कौसर को आपने बिस्मिल्लाह के साथ पढ़ना है। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, इन्ना आतैनाकल कौसर फसल्लि लिरब्बिका वनहर इन्न शानियका हुवल अबतर। एक बार हो गया। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, इन्ना आतैनाकल कौसर फसल्लि लिरब्बिका वनहर इन्न शानियका हुवल अबतर। दो बार हो गया। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, इन्ना आतैनाकल कौसर फसल्लि लिरब्बिका वनहर इन्न शानियका हुवल अबतर। तीन बार हो गया। इस तरीके से आपने सूरह कौसर को हाथ की उंगलियों पर या तस्बीह के दानों पर 33 बार पढ़ना है। कितनी बार मेरे भाइयों और मेरी बहनों? 33 बार। जो तादाद मैं आपको बता रहा हूँ, इसमें किसी भी तरह की कमी बेशी मत कीजिएगा, वरना वजीफे की कोई गारंटी नहीं। अगर आप इस अमल को शुरू से लेकर एंड तक बताए गए तरीके, तरतीब और तादाद में करते हैं, तो गारंटी मेरी है आप दुनिया की हर शय आपके कदमों में आएगी और अल्लाह आपको खुद गैब से अता फरमाएगा। सूरह कौसर के बाद आपने अल्लाह के दो सिफाती नामों को पढ़ना है। देखिए, आज के दौर में हर इंसान की जरूरत पैसे से शुरू होती है, पैसे पे खत्म होती है। हर घर में लड़ाई झगड़े, फितने, फसाद, जितने मसाइल है ना, पैसे से शुरू होकर पैसे पे खत्म होते हैं। तो आज नमक पे आपने अल्लाह के ये दो नाम पढ़ने हैं, जिसे पढ़ते ही अल्लाह रिस्क यानी इतना अता फरमाता है कि बंदे के तमाम गम, दुख, तकलीफ दूर हो जाती है। आपने या रज़ाकू या करीमू को पढ़ना है। या रज़ाकू रब्बे काबा का सफाती नाम, जिसके लफ्जी मायने है कि ऐ रिस्क देने वाले। या करीमू रब्बे काबा का सफाती नाम, जिसके लफ्जी मायने है ऐ करम करने वाले। और जब इन दोनों नामों को मिला के पढ़ा जाता है, यानी या रज़ाकू या करीमू, या रज़ाकू या करीमू, या रज़ाकू या करीमू पढ़ा जाता है, तो अल्लाह रिस्क और दौलत से माला माल फरमा देता है। अल्लाह वाले फरमाते हैं, जिस पर एक कर्म की नजर हो जाती है ना, इसके बेड़े पार हो जाते हैं, इसकी नस्लें आबाद हो जाती हैं। आज या रज़ाकू या करीमू को आपने हाथ की उंगलियों पर या तस्बीह के दानों पे पढ़ना है। या रज़ाकू या करीमू मिला के पढ़ा तो एक बार हो गया। या रज़ाकू या करीमू मिला के पढ़ा तो दो बार हो गया। या रज़ाकू या करीमू मिला के पढ़ा तो तीन बार हो गया। इस तरीके से आपने या रज़ाकू या करीमू, या रज़ाकू या करीमू, या रज़ाकू या करीमू हाथ की उंगलियों पर या तस्बीह के दानों पर सिर्फ 11 बार पढ़ के वजीफा मुकम्मल करना है। और आखिर में अल्लाह के हबीब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़ात मुबारका पर
उतने ही दुरूद पाक पढ़ें जितना आपने अमल के शुरू में पढ़ा। अमल मुकम्मल होते ही नमक पे फूंक मारनी है और एक बार हजूर से मोहब्बत के इजहार करते हुए कमेंट सेक्शन में सरकार की आमद मरहबा लाजमी लिखना है, ताकि दुनिया को मालूम हो कि हजूर के दीवाने अभी तक जिंदा हैं। अब आपने नमक का क्या करना है? अगर तो आप किसी को काबू में करना चाहते हैं, किसी को अपना बनाना चाहते हैं, किसी के दिल में मोहब्बत पैदा करना चाहते हैं, तो फिर आपने नमक पे दम करने के बाद नमक को किसी भी चीज में मिला के उस बंदे को खिला देना है। वो बंदा आपके ताबेदार हो जाएगा, आपके काबू में आ जाएगा। नाफरमान औलाद के लिए, सास बहू के लिए, बहू सास के लिए, नाफरमान शोर के लिए, या किसी भी इंसान को अपने काबू में करने के लिए। अगर आपने रिस्क और दौलत के लिए किया है, जादू जिन्नात से हिफाजत के लिए किया है, कारोबार में तरक्की अरूज कामयाबी के लिए किया है, इम्तिहान में कामयाबी के लिए किया है, जिंदगी में सुकून और बरकत के लिए किया है, तो फिर आपने इस नमक को चलते पानी में बहा देना है। जितनी दूर ये नमक जाएगा इंशाअल्लाह आपके घर के दुख, गम, तकलीफ, बीमारियां, परेशानियां अपने साथ बहा ले जाएगा। जिज़ाकल्लाह।